मसीह यीशु में आज की सुबह आपकी सलामती हो। खुदा आपको बरकत बख्शे और महफूज रखे। मेरे अजीजों, आज सुबह हम खुदा के कलाम मुकद्दस में से देखेंगे मुकद्दस मत्ती की अंजील, उसका 6वां बाब और उसकी 14वीं आयत को। इसलिए कि अगर तुम आदमियों के कसूर मुआफ करोगे तो तुम्हारा आसमानी बाप भी तुमको मुआफ करेगा। खुदावंद इस कलाम के जरिया से आप सबों को बरकत बख्शे। आमीन। देखिए मेरे अजीजों, खुदावंद का मुकद्दस कलाम हमें ये सिखाता है कि जितने इंसान इस जमीन के ऊपर रहते हुए दूसरे इंसानों के कसूर मुआफ करते हैं, उनकी गलतियों को, खताओं को माफ करते हैं, उनके गुनाहों को माफ करते हैं, तो मेरे अजीजों, खुदा का कलाम फरमाता है कि आसमानी बाप उस इंसान को माफ करता है जिसने दूसरे के कसूरों को माफ किया है। तो साथ ये बात भी लिखी हुई है 15वीं आयत में कि अगर तुम आदमियों के कसूर माफ नहीं करोगे तो तुम्हारा बाप भी तुम्हारे कसूर माफ नहीं करेगा। तो मेरे अजीजों, जितने लोग दूसरे इंसानों के कसूरों को माफ नहीं करते, तो याद रखिएगा खुदा उनको भी माफ नहीं करता। अगर आप चाहते हैं कि आपका खुदा आपको माफ करे, तो आप मेरे अजीजों दूसरों को माफ करना शुरू करें। इस सूरत में आपका खुदा आपसे खुश होगा। मैं जमीन के ऊपर रहते हुए देखता हूं कि बहुत सारे लोगों की नाराजगियां हैं, काफी सालों से नाराजगियां हैं, काफी महीनों से नाराजगियां हैं, लेकिन वो आपस में सगे बहन भाई जो हैं उनका बोल चाल नहीं होता। तो मेरे अजीजों, खुदा हरगिज ऐसा नहीं चाहता कि हम ऐसा करें, बल्कि खुदा चाहता है कि हम दूसरों के कसूरों को माफ करके सुलह कर लें, दूसरों के साथ सुलह और सलामती के साथ जमीन के ऊपर रहें, ताकि हम खुदावंद को पसंद आए। तो मेरे अजीजों, हमें बड़ी अच्छी यहाँ पर एग्जाम्पल एक दी गई है, और वो एग्जाम्पल क्या है सुनिएगा गौर से। लिखा हुआ है कि एक मालिक है जिसके एक नौकर ने उसको 10,000 तोड़े देने होते हैं, लेकिन चूंकि उसके पास अदा करने को कुछ नहीं होता, इस वजह से मालिक जो है जब उससे ये मांगता है तो कुछ भी नहीं होता, जाहिर है। तो खुदा के कलाम में लिखा हुआ है कि वो मालिक कहता है कि इसके बीवी बच्चों को जो कुछ इसका है सब बेचा जाए और इससे कर्ज वसूल कर लिया जाए। अच्छा, ये नौकर जो होता है ये क्या करता है, अपने मालिक के सामने गिरकर उसे सिजदा करता है और उससे कह मोहलत मांगता है। और जब वो मोहलत मांगता है तो जो मालिक होता है तरस खाकर इसका सारा कर्ज जो है वो इसको छोड़ देता है। तो मेरे अजीजों, खुदा का कलाम फरमाता है कि जब यही नौकर जो है, जब ये माफ करवा के अपना कर्ज आ रहा होता है, तो इसके हम खिदमतों में से एक ने क्या करना होता है, इसको 100 दिनार देने होते हैं, लेकिन उस बेचारे के पास भी इसको देने के लिए नहीं होते। अब इसने अपना इतना कर्ज 10,000 तोड़े, इतना ज्यादा कर्ज ये माफ करवा के आ रहा होता है, तो 100 जो दिनार होते हैं ये दूसरे को माफ नहीं करता। तो मेरे अजीजों, उसको उसका गला घूंटता है ये, और फिर उसके बाद इसको कैद में डाल देता है कि जब तक इसका यानी वो कर्ज जो है वो अदा ना कर दे, ये कैद में रहे। तो जो दूसरे साथी होते हैं, जब उनको पता चलता है तो वो मालिक को बताते हैं। अब मालिक जो है दोबारा इस शख्स को बुलाता है। तो मेरे अजीजों, वो कहता है कि अ, लिखा हुआ है खुदा के कलाम मुकद्दस में, क्या तुझे लाजम ना था कि जैसा मैंने तुझ पर रहम किया तू भी अपने हम खिदमत पर रहम करता। मेरे अजीजों, फिर उसके जो मालिक होता है उसने खफा होकर उसको जलादों के हवाले किया कि जब तक तमाम कर्ज अदा ना कर दे कैद में रहे। तो मेरे अजीजों, खुदा का कलाम हमें ये सिखाता है कि मेरा आसमानी बाप भी तुम्हारे साथ इसी तरह करेगा अगर तुम में से हर एक अपने भाई को दिल से माफ ना करेगा। आइए मेरे अजीजों, हम अपने भाइयों को, एक दूसरे के साथ जो नाराजगी है, खफगी है, उसको ख़त्म करके दिल के साथ एक दूसरे को माफ़ करें और मोहब्बत को बांटें, मसीह की मोहब्बत को बांटें। इसी में ब्लेसिंग है, इसी में बरकत है, इसी में बढ़ोतरी है, इसी में ताजगी है, इसी में सुकून है, इसी में तसल्ली है। तो मेरे अजीजों, इस
اگزامپل سے جو ہم سیکھتے ہیں کہ یہ جو نوکر ہوتا ہے پہلے والا، یہ اپنا قرض معاف کروا کے آ رہا ہوتا ہے، تو جب اس نے دوسرے سے لینا ہوتا ہے تو اس کو معاف نہیں کرتا۔ تو میرے عزیزو، اسی طرح سے ہمارا خدا کتنا بھلا خدا ہے جو ہمارے قصوروں کو معاف کرتا ہے۔ تو خدا یہی چاہتا ہے کہ جب میں تمہارے قصوروں کو معاف کرتا ہوں، غلطیوں کو، خطاؤں کو، گناہوں کو معاف کرتا ہوں، تو تم بھی دوسروں کے قصوروں کو معاف کرو۔ تو آئیے زمین کے اوپر رہتے ہوئے ہم دوسروں کے قصوروں کو، غلطیوں کو معاف کرنا شروع کریں، تاکہ میرے عزیزو ہمارا خدا جو ہے وہ خوش ہو۔ کلام مقدس میں تو یہ بات بھی لکھی ہوئی ہے کہ ہم اپنے دشمنوں سے محبت رکھیں اور ستانے والوں کے لیے دعا کریں۔ اس صورت میں ہم اپنے آسمانی باپ کے بیٹے ٹھہریں گے۔ آئیے میرے عزیزو اس کلام پر عمل کر کے خدا کی پاک حضوری سے برکات کو حاصل کریں۔ گاڈ بلیس یو۔ پاک خدا، آسمان اور زمین کو قائم کرنے والے خدا، میں آج صبح تیرا خادم ہوتے ہوئے تیرے لوگوں کے لیے دعائیں ہے اور ربالا یا رب اور ریشوری یا رامالا کاری یا رامالا اور ربالا یا ربا، جو بھی زندگی اس پریئر کو سن رہی ہے اس کو برکت دے، ان کے روزگار میں اے خدا روٹی پانی میرے پہ پیسے میں برکت لے کر آ، کمی نہ رہنے دینا کسی شے کی، آسمان جو تیرا اچھا خزانہ ہے اس کو کھول دینا اپنے لوگوں کے لیے۔ اور میرے خداون آج صبح یہ پریئر، یہ کلام تیرے لوگوں کے لیے برکت کا وسیلہ بن جائے۔ اے خدا تو اپنے لوگوں کو برکت دے، اپنے لوگوں کو برکت دے یسوع کے نام سے۔ اے میرے خداون پاک خدا، یسوع کے نام سے میں تیرا خادم ہوتے ہوئے تیرے لوگوں کے لیے دعائیں خیر مانگتا ہوں۔ اے خداون پاک خدا، اپنے لوگوں کو بلیس کر، برکات سے مالا مال کر، میرے خدا آمد میں مدد کر، روزگار، کاروبار میں، نوکری پیشے میں برکت لے کر آ۔ اے میرے خداوند مشکلاتیں، مصیبتیں ٹال دے، آزمائشیں ٹال دے، حادثات کی قوتوں کو شرمندہ کر دے۔ یہ پریئر تیرے لوگوں کے لیے سلامتی کا وسیلہ بن جائے۔ میں مقصر لوگوں کے لیے، عالمگیر کلیسیاؤں کے لیے برکت کی دعا کرتا ہوں، ایماندار لوگوں کے لیے برکت چاہتا ہوں جو گنہگار ہیں خداوند، جن کا چرواہا کوئی بھی نہیں ہے۔ اے خداوند ایسی بھیڑیں جو خستہ حال ہیں، جو پرغندہ ہیں خداوند پاک خدا، جو پریشانی کی حالت میں ہے، جو دکھ کی حالت میں ہے، خدا ان کو اپنے گھر میں آنے کی توفیق عطا فرمایا کر، ان کو چرچ جانے کی توفیق عطا فرمایا کر، ان کے لیے چرواہے مقرر کر دے میرے خداوند، تاکہ وہ خستہ حال اور پرغندہ نہ رہیں میرے خداوند۔ میں یسوع کے نام سے برکت کی دعا کرتا ہوں۔ میں تیرے خادموں کے لیے اے خدا، ان کے خاندانوں کے لیے، ان کی خدمت کے لیے برکت چاہتا ہوں، سلامتی چاہتا ہوں۔ میں ملک پاکستان کے لیے، حکومت پاکستان کے لیے برکت کی دعا کرتا ہوں، تمام اداروں کے لیے برکت چاہتا ہوں، افواج پاکستان، پولیس، رینجرز، عدلیہ کے لیے، پیرامیڈیکل کا جو عملہ ہے خدا اس کے لیے برکت کی دعا کرتا ہوں۔ خداوند پاک خدا، اگر کوئی بیمار، کوئی کمزور اس پریئر کو سن رہا ہے خداوند تو اسے اٹھا کھڑا کر، اس کو سلامتی عنایت کر، اس کو تندرستی، صحت دے، اور یہ دعا تیرے لوگوں کے لیے سلامتی، پیری اور برکت کا وسیلہ بن جائے۔ اے خداوند ملک پاکستان میں بسنے والے تمام لوگوں کے لیے سلامتی چاہتا ہوں، جتنے بھی لوگ بستے ہیں سب امن اور سلامتی کے ساتھ اے خداوند اپنی زندگیوں کو بسر کرے۔ میں تیری حضوری سے برکت کی دعا مانگتا ہوں مسیح کے فتح مند نام سے، آمین۔ سو گاڈ بلیس یو۔ دعا میں یاد رکھے گا، اور یاد رکھے گا اگر آپ کا کوئی چرواہا نہیں ہے تو ضرور تلاش کریں، بلکہ آپ اپنے گھر کے اندر خادموں کو دعوت دیں تاکہ آپ کا کوئی نہ کوئی چرواہا مقرر ہو جائے اور آپ خستہ حال اور پرغندہ نہ رہیں، کیونکہ خداوند یسوع کو آپ کے اوپر ترس آ رہا ہے۔ گاڈ بلیس یو۔ خداوند آپ سبوں کو برکت بخشے، آمین۔